ये 24 करोड़ आवाम की दुआएं और अफवाज पाकिस्तान, इन सब ने मिलकर एक तारीख रकम की है और इस जंग को लीड किया हमारे सिपा सलार। हिंदुस्तान आज भी उस शिकस्त से वो बाहर नहीं निकल सका, वो क़यामत तक नहीं निकल सकेगा। पाकिस्तान है तो हम सब, पाकिस्तान की इज्जत है तो हमारी इज्जत है। पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ अजीम फतह हासिल की। अफवाज पाकिस्तान की जुर्रत, बहादुरी और अल्लाह ताला के फजलो करम का नतीजा है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में पाक अफवाज ने वतन अजीज का दिफा यकीनी बनाया। दुनिया भर में पाकिस्तान के वक़ार में इजाफा हुआ। सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात में मजीद गर्मजोशी पैदा हुई है। गजा जंग बंदी एक बड़ी इंसानी खिदमत, पाकिस्तान को इसमें अपना किरदार अदा करने पर फख्र है। ख्वाबों को हकीकत बनाना है। पाकिस्तान की तरक्की ही सबकी कामयाबी है। मईशत के तमाम इशारे बेहतरी की जानिब गामजन। पाकिस्तान ने माशी इस्तेहकाम और सिफारती कामयाबियों की नई मिसाल कायम की। पाकिस्तान की इज्जत ही सबकी इज्जत है। तमाम सियासी कुव्वतों को इख्तिलाफात से बालातर होकर कौमी मफाद में मिलकर काम करना होगा। आइए मिलकर पाकिस्तान को अजीम बनाएं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का जहानिया में खिताब। I advise and firmly caution the Indian military leadership that there is no space for war in a nuclearized environment. Settle the core issues with Pakistan as per the international norms on the basis of equality and mutual respect. We will never be intimidated nor coerced by your rhetoric and shall respond decisively beyond proportions to even a minor provocation without any qualms. पाकिस्तान का परचम हमेशा सर बुलंद रहेगा। भारतीय अस्करी क़यादत को खबरदार करते हैं, अगर दोबारा जारहियत की तो पाकिस्तान तवक्कुआत से कहीं ज्यादा फैसला कुन जवाब देगा। हमारे हथियार भारत की जोग्राफियाई वुसअत का मन घड़त हिफाजती तस्वुर खत्म कर देंगे। दुश्मन को पहुंचाए जाने वाले फौजी और इक्तसादी नुकसानात उनकी सोच से भी कहीं बढ़कर होंगे। भारत को मुतनब्बे करता हूं कि जौहरी माहौल में दोनों मुल्कों के दरमियान जंग की कोई गुंजाइश नहीं है। बुनियादी मसाइल आलमी उसूलों के मुताबिक बराबरी और बाहिमी एहतराम की बुनियाद पर हल करें। हम आपकी बयानबाजी से कभी खौफजदा नहीं होंगे और किसी भी किस्म की छोटी सी इश्तियाल अंगेजी का भी फौरी, तेजतर और शदीद जवाब देंगे। कशीदगी की जिम्मेदारी पूरी तरह से भारत पर आयद होगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का काकुल में पासिंग आउट परेड से तारीखी और गैर मुबहम खिताब। मार्का हक के तहत ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस में अफवाज पाकिस्तान ने पेशावराना मुहारत और अज़्म से दुश्मन को शिकस्त देकर कौम का एतमाद मजीद मुस्तहकम किया। राफेल तैयारों को मार गिराया। S-400 सिस्टम्स को कामयाबी से तबाह किया। भारत की मुतादिद बेसिस तबाह की। पाकिस्तान ने कसीरुल जहती जंग की सलाहियतों का भी भरपूर मुजाहिरा किया। हमने मिनहसुल कौम मुत्तहिद होकर फौलादी दीवार की मानिंद दुश्मन का मुकाबला किया। पाकिस्तान ने ऐसे दुश्मन के खिलाफ कामयाबी हासिल की जो अपनी गुमराह कुन बालादस्ती के गुरूर में मुब्तला था। भारत ने जल्दबाजी में इल्जाम तराशी की और गैर जानिबदाराना तहकीकात से गुरेज किया। भारतीय हुक्मरानों ने मज़मूम मकासद के लिए दहशतगर्दी को सियासी रंग दिया। पाकिस्तान ने अददी तौर पर बड़े दुश्मन के खिलाफ वाज़ेह फतह हासिल की। फतह से हमने न सिर्फ अपने अवाम बल्कि आलमी बिरादरी से भी दाद हासिल की। नौजवानों का एतमाद मजबूत हुआ है। हमारी मुसल्लह अफवाज कौमी ताकत का बुनियादी सुतून है। कौम को यकीन दिलाता हूँ, इस मुकद्दस सरजमीन का 1 इंच भी दुश्मन के हवाले नहीं होने देंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर। Taliban regime must rein in the proxies who have sanctuaries in Afghanistan and are using Afghan soil to perpetrate heinous attacks inside Pakistan. The law enforcement agencies and the armed forces, with the support of the brave people of Pakistan, particularly of Khyber Pakhtunkhwa and Balochistan, will surely defeat this menace as well. Be rest assured that like our victory in the conventional domain, every state proxy of our neighbor will be razed to dust, inshallah. तारीखी शिकस्त के बाद भारत दहशतगर्दी को तरजीही पॉलिसी के तौर पर जारी रखे हुए है।
فتنہ الہندوستان اور فتنہ الخوارج کو ہائرڈ گنز کے طور پر استعمال کرنا بزدلانہ حرکت ہے۔ دشمن کا منافقانہ اور گھناؤنا چہرہ دنیا کے سامنے بے نقاب ہو رہا ہے۔ پاکستان میں دہشت گردی کے لیے افغان سرزمین کا استعمال تشویشناک ہے۔ افغانستان کے لوگ دائمی تشدد کی بجائے سلامتی کا انتخاب کریں۔ افغان طالبان رجیم ان پراکسیوں کو لگام ڈالے جن کی افغانستان میں پناہ گاہیں ہیں۔ یہ پراکسیاں پاکستان کے اندر گھناؤنے حملے کرنے کے لیے افغان سرزمین استعمال کرتی ہیں۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے غیور عوام کے تعاون سے دہشت گردی کی لعنت کو جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے۔ روایتی میدان میں جیت کی طرح ہمارے پالیسی کی ہر ریاستی پراکسی خاک میں ملا دی جائے گی۔ اسلام کی غلط تشریح کرنے والے مٹھی بھر گمراہ دہشت گردوں کے سامنے نہیں جھکیں گے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر۔ پاکستان اور افغان طالبان کے درمیان دوحہ میں مذاکرات۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی قیادت میں وفد پاکستان کی نمائندگی کر رہا ہے۔ پاکستان کسی قسم کی کشیدگی نہیں چاہتا۔ افغان طالبان عالمی برادری سے کیے گئے وعدوں کی پاسداری کریں، پاکستان کے سیکیورٹی خدشات دور کرنے کے لیے کارروائی کریں۔ امید ہے مذاکرات خطے میں امن و استحکام کے فروغ میں مددگار ثابت ہوں گے۔ دفتر خارجہ۔ سیکیورٹی فورسز کی شمالی اور جنوبی وزیرستان کے سرحدی علاقوں میں خارجی گل بہادر گروپ کے تصدیق شدہ ٹھکانوں پر کارروائیاں۔ 60 سے 70 خارجی اور قیادت جہنم واصل۔ گزشتہ 48 گھنٹوں کے جنگ بندی کے دوران خارجیوں کے متعدد دہشت گرد حملوں کی کوششیں، سیکیورٹی فورسز کی جوابی کارروائیاں، مزید 100 سے زائد خوارج مارے گئے۔ عام شہریوں کو نشانہ بنانے سے متعلق تمام قیاس آرائیاں اور دعوے بے بنیاد ہیں۔ آگے بڑھنے کا واحد راستہ افغان سرزمین سے بھارتی سرپرستی میں ہونے والی دہشت گردی کا مکمل خاتمہ ہے۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ۔ فتنہ الخوارج کا شمالی وزیرستان کے علاقے میر علی میں معصوم بچوں اور عورتوں پر بزدلانہ خودکش حملہ۔ خودکش حملے میں جل کر 3 خواتین اور 2 بچے جاں بحق۔ سیکیورٹی فورسز کی جوابی کارروائی میں 4 خارجی دہشت گرد جہنم واصل۔ فتنہ الخوارج بھرپور ناکامی کے بعد خیبر پختونخوا کے معصوم شہریوں کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ سیکیورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کے ناسور کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار سے برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ کی ملاقات۔ دونوں ملکوں کے مابین تعلقات میں مزید بہتری اور باہمی تعاون کے فروغ، علاقائی اور عالمی امور پر تبادلہ خیال۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے پاکستان اور برطانیہ کے درمیان 2 طرفہ تعلقات کے استحکام اور اعلیٰ سطح روابط کو سراہا۔ ایمپیریل کالج لندن نواز شریف آئی ٹی سٹی میں اپنا کیمپس قائم کرے گا۔ 300 بستروں کا جدید ہسپتال بھی ایمپیریل کالج کیمپس کا حصہ ہوگا۔ سنگ بنیاد آئندہ ماہ رکھا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت سی بی ٹی، روڈا اور آئی ٹی سٹی منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ اجلاس۔ نواز شریف آئی ٹی سٹی میں آئی ٹی ٹاور کی تعمیر 78% مکمل۔ روڈا کو پرائمری بند سیلاب سے قبل مکمل کرنے کا ہدف۔ ترکی اور چین کی کمپنیوں کی انٹرٹینمنٹ سٹی میں سرمایہ کاری میں دلچسپی۔ ضد کے دل سے کہ میں پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا۔ اکیڈمی کاکول میں شاندار پاسنگ آؤٹ پریڈ۔ 152 پی ایم اے لانگ کورس سمیت مختلف کورسز کے کیڈٹس کی گریجویشن۔ 71 میں انٹیگریٹڈ، 26 میں لیڈی کیڈٹ اور 37 میں ٹیکنیکل گریجویٹ کورس شامل۔ دوست ملکوں کے کیڈٹس بھی گریجویٹ ہونے والوں میں شامل۔ پریڈ میں عراق، فلسطین، قطر، مالدیپ، نیپال، سری لنکا، یمن، بنگلہ دیش، مالی اور نائجیریا سے تعلق رکھنے والے کیڈٹس شریک۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ فیلڈ مارشل کا پریڈ کا معائنہ۔ نمایاں کارکردگی دکھانے والے کیڈٹس میں انعامات تقسیم کیے۔ اعزازی شمشیر حاصل کرنے کا اعزاز اکیڈمی سینئر انڈر آفیسر احمد مجتبیٰ عارف راجہ کے نام رہا۔ صدارتی گولڈ میڈل بٹالین سینئر انڈر آفیسر وحیر حسن کو دیا گیا۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی اوورسیز گولڈ میڈل نیپال کے کیڈٹ کمپنی جونیئر انڈر آفیسر ٹیک راج کو ملا۔
چیف آف آرمی سٹاف مارکس مین میڈل جنٹلمین کیڈٹ سید حاشر حسن نے حاصل کیا۔ چیف آف آرمی سٹاف کین کورس انڈر آفیسر شہیر علی کو دیا گیا۔ کمانڈنٹ اوورسیز میڈل کورس سپورٹ سارجنٹ جنت الماوا کے نام رہا۔ کمانڈنٹ کی چھڑی 71ویں انٹیگریٹڈ کورس کے سید عبدالہادی اور 26ویں لیڈی کیڈٹ کورس کی ہادیہ فیاض کو ملی۔ پاکستان کی سفارتکاری عروج پر ہے، معاشی اور سفارتی محاذ پر کامیابیاں سمیٹ رہے ہیں۔ پاکستان کا عزت اور وقار سب سے زیادہ عزیز ہے۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی محنت کے نتیجے میں غزہ جنگ بندی معاہدہ ہوا۔ ہم پر جو جنگ مسلط کی گئی وہ ہم نے جیتی۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی دور اندیشی کی بدولت بھارت کو منہ کی کھانا پڑی۔ وفاقی وزراء اور وزرائے مملکت۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدارت سپریم جوڈیشل کونسل اجلاس میں ضابطہ اخلاق میں اہم ترامیم۔ ججز میڈیا پر بات نہیں کر سکیں گے۔ الزامات کا جواب ججز تحریری طور پر ادارہ جاتی رد عمل کے لیے قائم کمیٹی کو بھیجیں گے۔ ججز غیر ملکی اداروں سے دعوت قبول نہیں کریں گے۔ آئینی حلف کی خلاف ورزی کرنے والے کسی اقدام کی حمایت نہیں کریں گے۔ آئین کے آرٹیکل 209 کے تحت 74 شکایات کا جائزہ، 70 شکایات متفقہ طور پر خارج، 1 پر کارروائی مؤخر جبکہ 3 شکایات پر مزید کارروائی کا فیصلہ۔ وزیر اطلاعات عطاءاللہ تارڑ سے روس کے سفیر البرٹ پیروخوروف کی ملاقات۔ دو طرفہ تعلقات، شمالی علاقہ جات، سیاحت اور میڈیا تعاون کے مختلف پہلوؤں پر گفتگو۔ میڈیا، ثقافت اور سیاحت کے شعبوں میں دو طرفہ تعاون کے فروغ پر اتفاق۔ اے پی پی اور سپوتنک نیوز ایجنسی کے درمیان مفاہمت کی یادداشت پر تبادلہ خیال۔ پاکستان ٹیلی ویژن اور آر ٹی کے مابین تعاون کے معاہدے کو حتمی شکل دینے پر گفتگو۔ پاکستان اور روس کے درمیان باہمی اعتماد اور احترام پر مبنی سفارتی تعلقات استوار ہیں، عطاءاللہ تارڑ۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی واشنگٹن میں عالمی بینک کے صدر اجے بنگا، برطانوی وزیر بین الاقوامی ترقی بیرنس جینی اور فچ ریٹنگز کے حکام سے ملاقاتیں۔ پاکستان کی اقتصادی پالیسی، ٹیکس نظام، توانائی، نیجکاری اور سرکاری اداروں میں جاری اصلاحات پر تبادلہ خیال۔ ڈیجیٹل ڈیش بورڈ منصوبے کی تیاری میں برطانیہ کے ساتھ اشتراک عمل خوشائن قرار۔ عالمی بینک کے ساتھ پاکستان کی شراکت داری مزید مضبوط بنانے کا عزم۔ وزیر خزانہ کی پیٹرسن انسٹی ٹیوٹ بین الاقوامی معاشیات کی گول میز اجلاس میں بھی شرکت۔ وزارت داخلہ میں بلٹ پروف گاڑیاں خیبر پختونخوا پولیس کے حوالے کرنے کی تقریب۔ وزیر داخلہ نے گاڑیوں کی چابیاں آئی جی خیبر پختونخوا پولیس ذوالفقار حمید کے حوالے کی۔ خیبر پختونخوا پولیس دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہراول دستے کا کردار ادا کر رہی ہے۔ پولیس سمیت تمام قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ضروری وسائل کی فراہمی ترجیح ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی۔ 18 اکتوبر 2007 ملکی سیاسی تاریخ کا اندھوناک واقعہ۔ سانحہ کارساز کو 18 سال بیت گئے۔ محترمہ بینظیر بھٹو کی وطن واپسی پر جمہوریت کے استحکام اور عوامی حقوق کے لیے اکٹھے ہونے والے سیاسی کارکنوں پر حملہ ہوا۔ دہشت گردانہ حملے کے نتیجے میں 150 سے زائد افراد شہید اور سینکڑوں زخمی ہو گئے تھے۔ صدر مملکت کا جمہوریت کے شہداء کو خراج عقیدت۔ محترمہ بینظیر بھٹو واضح خطرات کے باوجود وطن واپس آئیں۔ سانحہ کارساز کے بعد بھی اپنے مشن پر قائم رہیں۔ ان کی جدوجہد اور قربانی آج بھی رہنمائی کا ذریعہ ہیں۔ دہشت گردی کے خلاف ہماری جدوجہد شہداء کی قربانیوں سے تقویت پاتی ہے۔ صدر آصف علی زرداری کا سانحہ کارساز کی برسی پر پیغام۔ شہید بینظیر بھٹو نے ہمیشہ آمریت کے خلاف آواز بلند کی۔ محترمہ بینظیر بھٹو ہر طرح کے خطرات کے باوجود پاکستان واپس آئیں۔ سانحہ کارساز کے باوجود بھی پیچھے نہیں ہٹیں۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی کراچی میں میڈیا سے گفتگو۔ سی ای سی کے اجلاس میں ملکی سیاسی صورتحال پر گفتگو۔ مقبوضہ لداخ خطے کے ضلع لیہ میں قابض بھارتی انتظامیہ کی پرامن مارچ روکنے کے لیے سخت پابندیاں عائد۔
एपिक्स बॉडी की शिरकत चेयरमैन चेयरिंग रोड जे घर में नजरबंद, इंटरनेट सर्विस भी मुअत्तल। कांग्रेस का रियासती दर्जे की बहाली के लिए श्रीनगर में एहतजाजी मुजाहरा। भारतीय हुकूमत ने कश्मीरियों को हुकूक से महरूम रखा है। भारतीय फोर्सेस ने कश्मीरियों की जिंदगी अजीरन बना रखी है। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस। इसराइल की जानिब से जंगबंदी मुआहदे की 47 खिलाफ वर्जियां हो चुकी हैं। 38 फलस्तीनी शहीद, 143 जख्मी। गजा हुकाम। सिहोनी फोर्सेस का गजा में गाड़ी पर फजाई हमला, एक ही खानदान के 11 अफराद शहीद। हमास ने मजीद एक इसराइली यरगमाली की लाश रेड क्रॉस के हवाले कर दी। जंगबंदी मुआहदे पर अमल पैरा है। आलमी बिरादरी और सालिस सरहदें खोलने और इमदाद आने के लिए इसराइल पर दबाव डालें, हमास का मुतालिबा। अफगानिस्तान के लिए आलमी सतह पर एक और हजीमत। 3 मुल्की T20 सीरीज में अफगानिस्तान की जगह जिम्बाब्वे की शमूलियत। पाकिस्तान, जिम्बाब्वे और श्रीलंका के दरमियान सीरीज 17 से 29 नवंबर तक रावलपिंडी और लाहौर में शेड्यूल। इफ्तिताही मैच पाकिस्तान और जिम्बाब्वे के दरमियान खेला जाएगा। कज़ाफी स्टेडियम 5 मैचेस की मेजबानी करेगा। मोहम्मद रिजवान वनडे टीम के कप्तान बरकरार रहेंगे या क़यादत किसी और को सौंपी जाएगी? जनूबी अफ्रीका के खिलाफ वनडे सीरीज के कप्तान का हतमी फैसला होना बाकी। हेड कोच माइक हेसन ने चेयरमैन पीसीबी से सिलेक्शन एडवाइजरी कमेटी का मुश्तरका इजलास बुलाने की सिफारिश कर दी। मोहसिन नकवी ने हेड कोच का खत सिलेक्शन और एडवाइजरी कमेटियों को भिजवा दिया। इजलास 20 अक्टूबर को होगा। जनूबी अफ्रीका के खिलाफ दूसरे टेस्ट के लिए पाकिस्तानी टीम की तैयारियों का आगाज। कौमी स्क्वाड की रावलपिंडी स्टेडियम में प्रैक्टिस। दूसरा टेस्ट पीठ से रावलपिंडी में शुरू होगा। सीरीज में पाकिस्तान को 1-0 की बढ़तरी हासिल। और आईसीसी विमेंस वर्ल्ड कप में एक और मैच बारिश की नजर। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड का मुकाबला खराब मौसम के बायस बेनतीजा रहा। दोनों टीमों को एक पॉइंट मिल गया। पाकिस्तान ने 25 ओवर्स में 5 विकेटों पर 92 रन स्कोर किए थे। मैच बेनतीजा रहने से जनूबी अफ्रीका सेमीफाइनल में पहुंच गया। विमेंस वर्ल्ड कप पीटीवी स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त। अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज पर खबरनामे में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं नाजिया कमल। खेलों की खबरों में मैं हूं आपके साथ मोहम्मद अनीस और वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। आप रहिए पीटीवी न्यूज के साथ। तालीम हर बच्चे का बुनियादी हक। 2 बच्चों के आज एक फैसले से अपने वसाइल और खानदान में तवाज़ुन की बुनियाद रखें और खुशहाल पाकिस्तान का ख्वाब ताबीर करें। खानदानी मनसूबाबंदी और सेहत से मुतालिक मुफ्त मशवरों और सहूलियात के लिए महकमा सेहत और आबादी के करीबी मराकज पर तशरीफ लाएं। अपनों के रोशन कल के लिए दानिशमंदाना फैसला करें आज। मतवाजन खानदान, खुशहाल पाकिस्तान। डायरेक्टरेट जनरल बहबूद आबादी, महकमा सेहत और आबादी, हुकूमत पंजाब। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। ब्रेक के बाद खबरनामे में खुशामदीद। सबसे पहले आपको बताएं, वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान हर चीज पर मुकद्दम है। जहानिया में सियासी रहनुमाओं से गुफ्तगू करते हुए वजीर आजम ने कहा कि पाकिस्तान ने गजा में जंगबंदी समेत अमन और इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नुमाया किरदार अदा किया है, जिसे आलमी सतह पर सराहा गया। तफसील बताएंगे आगा मसूद खालिद अपनी रिपोर्ट में। जहानिया में सियासी रहनुमाओं से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू करते हुए वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि हुकूमत की शबाना रोज मेहनत और खलूस नीयत की बदौलत सिफारती महाज पर पाकिस्तान ने कई कामयाबियां समेटी हैं। सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहदे से दो तरफा ताल्लुकात में नई गर्मजोशी पैदा हुई। गजा में जंग बंदी के लिए पाकिस्तान का किरदार कलीदी रहा। गजा में आज अल्हम्दुलिल्लाह जंग बंद हो चुकी है और ये बहुत बड़ी ऐसी खिदमत है जिसका अजर उन तमाम लोगों को जिन्होंने जंग बंद करवाने में और पाकिस्तान ने भी अपना अल्हम्दुलिल्लाह अपना हिस्सा डाला। प्रोग्राम से हटकर अगर दुनिया के लीडर्स में किसी ने तकरीर की तो वो पाकिस्तान को लगा नहीं और यकीनन प्रेसिडेंट ट्रंप को उसका
کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے اپنا فرنٹ سے لیڈ کیا. وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان نے رواں سال مئی میں بھارتی جارحیت کا بھرپور جواب دیا. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت میں پاک افواج نے وطن عزیز کا دفاع یقینی بنایا اور اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں سے دنیا بھر میں پاکستان کا نام روشن کیا. جو 4 دن کی جو جنگ تھی، جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو فاتح قرار دیا اور فتح نصیب کی، یہ اس مالک کا کرم. یہ 24 کروڑ عوام کی دعائیں اور افواج پاکستان، ان سب نے مل کر ایک تاریخ رقم کی ہے. اور اس جنگ کو لیڈ کیا ہمارے سپہ سالار جو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر. انہوں نے فرنٹ سے لیڈ کیا کہ ہندوستان آج بھی اس شکست سے وہ باہر نہیں نکل سکا، وہ قیامت تک نہیں نکل سکے گا. وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان نے گزشتہ 1.5 سال میں معاشی استحکام کی راہ اختیار کی ہے. ملکی معیشت کے تمام اشاریے بہتری کی جانب گامزن ہیں. حکومت انتھک محنت کے ساتھ پاکستان کو ترقی اور خوشحالی کی جانب لے کر جا رہی ہے. آج ہماری معیشت کے جو اشاریے ہیں بہت بہتر ہیں، ہم آگے بڑھ رہے ہیں بڑے استحکام کی طرف. پاکستان ہے تو ہم سب، پاکستان کی عزت ہے تو ہماری عزت ہے. اس لیے سب اختلافات بھلا کر ہم پاکستان کو اس کی تقدیر بدلنے کے لیے مل کر ہم دن رات محنت کریں گے تو پاکستان انشاءاللہ اقوام عالم میں اپنا مقام حاصل کرے گا. وزیر اعظم نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف اور ان کی ٹیم نے صوبے میں محنت، دیانت اور خلوص سے عوامی خدمت کی نئی مثال قائم کی ہے. وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان کی ترقی، اتحاد اور خوشحالی کے لیے تمام سیاسی قوتوں کو اختلافات سے بالاتر ہو کر قومی مفاد میں مل کر کام کرنا ہوگا. آغا مسعود خالد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا پی ایم اے کی پاسنگ آؤٹ پریڈ سے تاریخی اور غیر مبہم خطاب بھارت پر واضح کر دیا کہ دوبارہ جارحیت کی کوشش کی گئی تو توقعات سے کہیں سخت جواب دیں گے. پڑوسی کی ہر ریاستی پراکسی کو خاک میں ملا دیا جائے گا. تفصیل ڈاکٹر ملک عمر سے. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر چیف آف آرمی سٹاف نے پاسنگ آؤٹ پریڈ سے اپنے تاریخی خطاب میں بھارت پہ واضح کر دیا کہ جوہری ماحول میں دونوں ملکوں کے درمیان جنگ کے لیے کوئی گنجائش نہیں. تاہم اگر دوبارہ جارحیت کی کوشش کی گئی تو توقعات سے کہیں زیادہ سخت جواب دیں گے. I advise and firmly caution the Indian military leadership that there is no space for war in a nuclearized environment. Settle the core issues with Pakistan as per the international norms on the basis of equality and mutual respect. We will never be intimidated nor coerced by your rhetoric and shall respond decisively beyond proportions to even a minor provocation without any qualms. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کہا کہ آپریشن مارکہ حق میں پاکستان کے خلاف جارحیت میں ناکامی کے بعد بھارت ریاستی سرپرستی میں دہشت گردی کو ترجیحی پالیسی کے طور پہ جاری رکھے ہوئے ہے. Taliban regime must rein in the proxies who have sanctuaries in Afghanistan and are using Afghan soil to perpetrate heinous attacks inside Pakistan. The law enforcement agencies and the armed forces, with the support of the brave people of Pakistan, particularly of Khyber Pakhtunkhwa and Balochistan, will surely defeat this menace as well. Be rest assured that like our victory in the conventional domain, every state proxy of our neighbor will be razed to dust. انشاءاللہ. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کہا کہ پاکستان کشمیر پر اپنے اصولی موقف پر ثابت قدم ہے. اس مسئلے کو اقوام متحدہ کی قراردادوں اور کشمیری عوام کی امنگوں کے مطابق حل ہونا چاہیے. For how long will the people of Kashmir continue to suffer repression and remain deprived of their right of self-determination? Pakistan remains steadfast in its principled stance on Kashmir and will continue to extend political, diplomatic and moral support to the legitimate Kashmiri freedom struggle till the resolution of this internationally recognized dispute in accordance with the United Nations Security Council resolutions and the aspirations of the people of Kashmir. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کہا کہ سفارتی میدان میں پاکستان کی مسلسل کوششوں نے غزہ میں امن کے حالیہ اقدام کو آگے بڑھانے میں اہم کردار ادا کیا ہے. Pakistan's consistent efforts in the diplomatic domain have played a significant role in invoking the recent peace initiative in Gaza.
We hope it leads to enduring peace and stability in the region. Pakistan stands by its principled stance on the indispensability of the two-state solution and the need for an independent, sovereign and viable state of Palestine based on pre-1967 war borders with Al-Quds Sharif as its capital. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کہا کہ سعودی عرب کے ساتھ حالیہ اسٹریٹجک باہمی دفاعی معاہدہ پاکستان سعودی بھائی چارے کو تقویت دیتا ہے. یہ معاہدہ مشرق وسطیٰ اور جنوبی ایشیا میں امن و استحکام کو یقینی بنانے کی جانب ایک اہم قدم ہے. ڈاکٹر عمر ملک، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول ایبٹ آباد میں 152ویں پی ایم اے لانگ کورس سمیت دیگر کورسز کی پاسنگ آؤٹ تقریب ہوئی. قائد اعظم ایوارڈ بابر کمپنی اور اعزازی شمشیر کے مستحق سینئر انڈر آفیسر احمد مجتبیٰ عارف راجہ قرار پائے. پروقار تقریب کی تفصیل اس رپورٹ میں دیکھیے. نگاہ بلند، سخن دل نواز، جاں پرسوز، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے. پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول کے ڈرل اسکوائر میں ہونے والی پاسنگ آؤٹ تقریب میں 152 پی ایم اے لانگ کورس، 71ویں انٹیگریٹڈ کورس، 26ویں لیڈی کیڈٹ کورس، 37ویں ٹیکنیکل گریجویٹ کورس کے کیڈٹ شامل تھے. پاسنگ آؤٹ پریڈ کے دوران فوجی بینڈ نے حب الوطنی سے سرشار دھنیں بجا کر ماحول کو اور گرما دیا. اس موقع پر کیڈٹس نے وطن عزیز سے وفاداری کا حلف بھی اٹھایا. صدقے دل سے کہ میں پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا. مہمانوں کی گیلری میں پاس آؤٹ ہونے والے کیڈٹس کے عزیز و قارب کے علاوہ اہم شخصیات بھی کثیر تعداد میں موجود تھیں. عراق، فلسطین، قطر، مالی، نیپال، مالدیپ، سری لنکا، یمن، بنگلہ دیش اور نائجیریا سمیت کئی دوست ممالک کے کیڈٹس نے بھی گریجویشن مکمل کی. تقریب کے مہمان خصوصی چیف آف آرمی اسٹاف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے پریڈ کا معائنہ کیا اور پاس آؤٹ ہونے والے کیڈٹس میں اعزازات تقسیم کیے. ٹریننگ کے دوران بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر 152 پی ایم اے لانگ کورس کے اکیڈمی سینئر انڈر آفیسر احمد مجتبیٰ عارف راجہ کو اعزازی شمشیر دی گئی. صدارتی طلائی تمغہ بٹالین سینئر انڈر آفیسر زہیر حسین نے حاصل کیا. بابر کمپنی کو قائد اعظم ایوارڈ سے نوازا گیا اور نمایاں کارکردگی دکھانے والے دیگر کیڈٹس میں انعامات تقسیم کیے گئے. دو سال کی تربیت کے بعد ریڈ کارپیٹ پر سیڑھیاں چلنے والے جنٹل مین کیڈٹس کے لیے آج کا دن ان کے دیرینہ خوابوں کی تعبیر کا دن ہے. عمران مظہر خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول میں تربیت مکمل کرنے والے کیڈٹس نے کہا ہے کہ وہ وطن عزیز کے دفاع کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے. As today, I've been awarded with the prestigious Sword of Honor for being the overall best cadet of my course. Besides sheer hard work, countless blessings of Allah Almighty, prayers of my parents, and relentless efforts of my instructors have been the deciding factor for the achievement of this distinction. I joined Pakistan Military Academy as an expression of my love. Today, 18th October 2025 marks a memorable day in my life since I've been awarded with the prestigious President's Gold Medal for being the overall second best cadet of my course. I stand here because of the blessings of Allah Almighty, prayers of my parents, guidance of my instructors, and unwavering support of my comrades. Today is a very unforgettable day for me as I have been awarded Chief of Army Staff Marksmanship Award for being the overall best fighter of my course. This award has been awarded to me due to the prayers of my family, the dedication of my faculty and instructors at Pakistan Military Academy. Today is a moment of immense pride and gratitude for me as I stand commissioned in Pakistan Army and been awarded with the Chief of Army Staff's cane for being the overall best cadet of my course. This achievement has been possible due to the blessings of Almighty Allah, the prayers of my parents, the guidance of my instructors, relentless efforts, and the support of my fellow comrades. I have been awarded with Chairman Joint Chief of Staff Overseas Gold Medal for being the best cadet among friendly country cadets. It is a great honor for me to receive this award and represent my country in Pakistan. I would like to express my gratitude to my brothers in arms from Pakistan and making the stay of my friendly fellow country cadets so memorable. Pakistan and Nepal are brotherly countries with rich history and glorious future. It is very hard to put this feeling into words as I leave this academy with heavy heart. Today, I have been awarded with the Commandant's cane for overall being the best cadet of my course. Besides my hard work and dedication, this honor has been conferred upon me due to Allah Almighty's blessing, prayers of my parents, and pristine standard of training imparted by our faculty at Pakistan Military Academy. Training at Pakistan Military Academy
has been a cherishable experience. It is a matter of great pride for me to have been awarded with the Commandant scheme for being the overall best lady cadet of my course, and I bow my head in humility to the Almighty Allah. I am immensely grateful to my parents and the faculty here in Pakistan Military Academy for their constant support and guidance. Inshallah, I shall continue to work hard with the same zeal and enthusiasm. I am honored to have been awarded with Commandant's Overseas Gold Medal for being the best friendly country lady cadet. This academy has not only forged me into a capable officer but also cultivated a profound sense of belonging with my Pakistani colleague. The shared experience of demanding training has laid a profound foundation of friendship between us. आज 152 लॉन्ग कोर्स के साथ पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी से पास आउट हो रहा हूँ। ये सफ़र अज़म, गैरत और ईमान का सफ़र था और मेरे सोबे के बहादुर रिवायात ने मुझे सिखाया है कि वतन की खातिर जान भी कुर्बान है। मैं सिंध के एक छोटे से गांव से ताल्लुक़ रखता हूँ। आज मैं फ़ख्र से ये वर्दी पहने खड़ा हूँ। ये सिर्फ लिबास नहीं, ये जिम्मेदारी, इज़्ज़त और शुहदा की अमानत। ये सफ़र मेहनत, कुर्बानी और जज्बा ईमान से भरा हुआ है। मैं ज़िला देरा बुगटी बलूचिस्तान का रिहाइश पजीर हूँ। मेरा पाक फ़ौज में शमूलियत इख्तियार करने का मकसद कौम का दिफा और मुल्क की खिदमत है। मैं ये समझता हूँ कि मेरे इलाके के लोग किसी भी शोबे में किसी से कम नहीं, तो उनको मैं पैगाम देना चाहता हूँ कि वो आएँ और इस अजीम इदारे पाक फ़ौज में शमूलियत इख्तियार करके मुल्क और कौम की खिदमत और मुल्क का दिफा करें। मुझे फ़ख्र है कि मैं शहीदों के ख़ानदान से हूँ। मेरे वालिद और मेरे बड़े भाई दोनों इस वतन की बका की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश कर चुके हैं, और आज मैं अपने वालिदैन और उस्ताज़ा की दुआओं से और अपनी मेहनत से पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी में 2 साल की ट्रेनिंग कंप्लीट करके पास आउट हो रहा हूँ। मुझे फ़ख्र है कि मैं अपनी ख़ानदान की रवायात के मुताबिक पाकिस्तान आर्मी का हिस्सा बन रहा हूँ। मेरे वालिद साहब मेजर जनरल हैं और मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। बचपन से ही अपने वालिद साहब को इस वर्दी में इस मुल्क की खिदमत करते हुए देखकर और उनकी जद्दोजहद, लगन और कुर्बानियों को देखकर मेरे दिल में भी ये जज्बा पैदा हुआ कि मैं भी इस मुल्क की खिदमत कर सकूं। पाकिस्तान और अफगान तालिबान के माबैन आज दोहा में अहम मुज़ाकरात हो रहे हैं। पाकिस्तानी वक्त की क़यादत वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ कर रहे हैं। मुज़ाकरात का मकसद अफगानिस्तान से पाकिस्तान के खिलाफ होने वाली सरहद पार दहशतगर्दी के खात्मे और पाकिस्तान अफगान सरहद पर अमन और इस्तेहकाम की बहाली के लिए फ़ौरी इक़दामात पर गौर करना है। तर्जुमा दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तान किसी किस्म की कशीदगी नहीं चाहता। पाकिस्तान ने अफगान तालिबान पर जोर दिया है कि वो बैनुल अक़वामी बिरादरी से किए गए वादों की पासदारी करें और पाकिस्तान के जायज़ सिक्योरिटी खदशात दूर करने के लिए इक़दामात करें। अफगान तालिबान दहशतगर्द तंजीमों ख़ुसूसन फितनतुल ख़वारिज और फितना हिंदुस्तान के खिलाफ अमली और मौसर कार्रवाई करें। पाकिस्तान ने कतर की सालिसी की कोशिशों को सराहते हुए उम्मीद जाहिर की है कि ये मुज़ाकरात खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के फ़रोग़ में मददगार साबित होंगे। वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने कहा है कि पाकिस्तान ने शुमाली और जनूबी वज़ीरिस्तान के सरहदी इलाकों में खारिजी गुल बहादुर ग्रुप के तस्दीक शुदा ठिकानों पर कार्रवाई की है, जिसमें मुसद्दक़ा इंटेलिजेंस इत्तलात के मुताबिक 60 से 70 ख़वारिज और उनकी क़यादत वासिल जहन्नुम हो चुकी है। समाजी राबते की वेबसाइट पर अपने बयान में वज़ीर इत्तलात ने कहा कि गुज़श्ता 48 घंटे की जंगबंदी के दौरान अफगानिस्तान से ऑपरेट करने वाले खारजियों ने पाकिस्तान के अंदर मुतअद्दिद दहशतगर्द हमले करने की कोशिश की, जिन्हें सिक्योरिटी फोर्सेज ने मौसर तरीके से नाकाम बना दिया। सिक्योरिटी फोर्सेज की जवाबी कार्रवाइयों के दौरान मजीद 100 से ज़ायद खारजी मारे गए। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि आम शहरियों को निशाना बनाने से मुतालिक तमाम कयास आराइयाँ और दावे बेबुनियाद हैं। इस प्रोपेगेंडा का मकसद अफगानिस्तान के अंदर से सरगर्म दहशतगर्द गिरोहों के लिए हिमायत पैदा करना है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मुखलिसाना तौर पर समझता है कि आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता अफगान सरजमीन से भारतीय सरपरस्ती में होने वाली दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा है। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि यह मसला बामानी मुज़ाकरात और अफगान हुकाम की जानिब से गैर रियासती अनासर पर काबू पाने के जरिए ही हल हो सकता है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को अपनी इलाकाई सालमियत और अपने शहरियों की जानों के तहफ़्फ़ुज़ का पूरा हक हासिल है और हम अफगानिस्तान के अंदर से सरगर्म दहशतगर्दों को चैन से नहीं रहने देंगे। सिक्योरिटी फोर्सेज के हाथों खारजियों की सैकड़ों हलाकतों के बाद खारजी दहशतगर्दों ने मासूम बच्चों और औरतों पर बुज़दिलाना खुदकुश हमला कर दिया, जिसमें 3 ख़वातीन और 2 बच्चे झुलस कर जाँ बहक हो गए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक फितनतुल ख़वारिज के दहशतगर्दों ने यह बुज़दिलाना खुदकुश हमला शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली में खादी पोस्ट पर किया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने इस हमले को नाकाम बनाते हुए 4 खारजी दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया। खारजी गुल बहादुर अफगान तालिबान की सरपरस्ती में अफगानिस्तान में छुपा हुआ है। फितने ख़वारिज के दहशतगर्द भरपूर नाकामी के बाद खैबर पख्तूनख्वा के मासूम शहरियों को निशाना बना रहे हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ रुकन कौमी असम्बली मोहम्मद खान डाहा की रिहाइश गाह खानेवाल गए और उनसे मुस्लिम लीग नून के सीनियर रुकन मरहूम इरफान अहमद खान डाहा की वफात पर ताज़ियत का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने मरहूम के इसाले सवाब के लिए फातिहा खानी और लवाहिकीन के लिए सब्र जमील की दुआ की। वज़ीर आज़म ने कहा कि मरहूम इरफान अहमद खान डाहा मुस्लिम लीग नून के सरगर्म कारकुन और देरीना साथी थे। उनकी सियासी और समाजी खिदमत हमेशा याद रखी जाएंगी।
वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़, वज़ीर ममलकत अब्दुर्रहमान कांजो, माविन ख़ुसूसी तलहा बरकी और स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान भी वज़ीर आज़म के हमराह थे। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार से बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मेरिट ने इस्लामाबाद में मुलाकात की है। नायब वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान ताल्लुकात के इस्तेहकाम और हालिया आला सतह रवाबित को सराहा। मुलाकात के दौरान दोनों ममालिक के ताल्लुकात में मज़ीद बेहतरी, बाहमी ताउन के फ़रोग़ समेत इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार से रोमानिया में पाकिस्तान के नामज़द सफ़ीर इलियास महमूद निज़ामी ने मुलाकात की। नायब वज़ीर आज़म ने इलियास महमूद निज़ामी की बतौर DG जनूबी एशिया गिरां कदर खिदमत को सराहा और नई जिम्मेदारी में कामयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। उन्होंने पाकिस्तान रोमानिया ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करने के लिए नामज़द सफ़ीर की हौसला अफजाई की। एम्पीरियल कॉलेज लंदन नवाज शरीफ ITCT में अपना कैंपस कायम करेगा, जिसका संगे बुनियाद नवंबर में रखा जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास में बताया गया कि एम्पीरियल कॉलेज के कैंपस में 300 बेड का जदीद तरीन अस्पताल भी बनाया जाएगा। इजलास में सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट, रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी और नवाज शरीफ ITCT पर पेशरफ्त का जायजा लिया गया। वज़ीर आला ने मंसूबों से मुतालिक सेमाही रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की। वज़ीर आला मरियम नवाज ने दरियाए रावी पर रूडा प्राइमरी बंद मुमकिना सैलाब से पहले मुकम्मल करने का हदफ देते हुए रूडा का काबिल अमल बिजनेस प्लान तलब कर लिया। वज़ीर आला को बताया गया कि चीन और तुर्की की कंपनियों ने एंटरटेनमेंट सिटी में सरमायाकारी में दिलचस्पी जाहिर की है। नवाज शरीफ ITCT में IT टावर की तामीर 78% मुकम्मल कर ली गई है। सदर आसिफ अली जरदारी ने सानिया कारसाज की बरसी पर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को खिराज अक़ीदत पेश किया है। सदर ममलकत ने जमहूरियत के शहदा को भी खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वाज़े खतरात के बावजूद वतन वापस आईं और अपने मिशन पर कायम रहीं। उनकी जद्दोजहद और कुर्बानी आज भी रहनुमाई का जरिया है। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि दहशत गर्दी के खिलाफ हमारी जद्दोजहद शहदा की कुर्बानियों से तक़वियत पाती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि कौम के दिल पर 18 अक्टूबर 2007 का दिन हमेशा नक्श रहेगा। सानिया कारसाज की बरसी पर कराची में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का मिशन आगे बढ़ाएंगे। हसन नासिर सिद्दीकी की रिपोर्ट देखिए। मीडिया से बात करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि 18 अक्टूबर का वाकया दहशतगर्दी का एक बड़ा वाकया था। बेनज़ीर भुट्टो के काफिले पर खुदकुश हमला हुआ, कारकुनान शहीद हुए, ताहम बीबी खौफजदा नहीं हुई। उन्होंने जिद्दोजहद जारी रखी। पाकिस्तान की तारीख में बहुत से ऐसे वाकया हुए हैं जो इस मुल्क के कौमी ट्रेजेडीज रहे हैं। उन कौमी ट्रेजेडीज़ में से एक ये हमारा 18 अक्टूबर का कारसाज का वाक़या है, जो मुल्क की तारीख़ में सबसे बड़ा दहशतगर्दी का वाक़या था। और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बल्कि इस मुल्क के ख़िलाफ़, हमारे वफाक के ख़िलाफ़ एक साजिश था। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि कारवाने बेनज़ीर पर हमला करने वाले जमहूरियत की रोशनी को बुझाना चाहते थे, मगर हमारे शोहदा के लहू ने इसे मज़ीद जिला बख्श दी। हम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और कारसाज के शोहदा के मिशन को आगे बढ़ाएंगे। इससे कबल बिलावल भुट्टो जरदारी, वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह और सूबाई वज़रा ने यादगार शोहदा पर हाज़िरी दी। बाद में सानिया कारसाज के शोहदा के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की गई। इस मौके पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा और कारकुनान की बड़ी तादाद मौजूद थी। हसन नासिर सिद्दीकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। सानिया कारसाज 18 साल कबल बेनज़ीर भुट्टो के काफिले पर हमले में 150 से ज्यादा अफराद शहीद और सैकड़ों जख्मी हुए थे। तफसील बता रही हैं नौरीन आसिफ। 8 साल से जायद अरसे के बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की वतन वापसी पर पीपल्स पार्टी के रहनुमा और कारकुनान अपनी कायद का भरपूर इस्तकबाल करने एयरपोर्ट पहुंचे। एयरपोर्ट से मज़ार कायद तक लाखों कारकुनान सड़कों पर भी मौजूद थे। फिजा जिए भुट्टो के नारों से गूंज रही थी। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का काफिला जब कारसाज के मुकाम पर पहुंचा तो यके बाद दीगरे 2 धमाके हुए, जिसके नतीजे में 150 से जायद अफराद शहीद और मुतादिद जख्मी हो गए। ये सियासी तारीख का एक खौफनाक सानिया था, जिसे सानिया कारसाज के नाम से याद किया जाता है। मैं समझता हूँ कि किसी पुरअमन सियासी जमात के किसी एक सियासी सरगर्मी पर ये 18 अक्टूबर का जो दहशतगर्दी का हमला था, ये सबसे बड़ा था। ये धमकियाँ भी थीं, खदशात भी थे
کہ محترمہ کے قافلے کے اوپر دہشت گردوں کا حملہ ہو سکتا ہے، بجائے اس کے کہ لوگ خوفزدہ ہوتے، لوگوں نے بہت بڑی تعداد میں محترمہ کا استقبال کیا۔ محترمہ بے نظیر بھٹو اپنے کارکنان کی شہادت پر غمگین تھیں، تاہم ان کا حوصلہ قابل رشک تھا۔ وہ اس سانحے میں محفوظ رہیں۔ وہ جانتی تھی کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، لیکن وہ پیچھے نہیں ہٹیں۔ جمہوریت کی بحالی اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے ڈٹ کر کھڑی رہیں۔ 18 اکتوبر کا جب سانحہ ہوا تو 19 اکتوبر کو محترمہ بے نظیر بھٹو ہسپتال پہنچ گئی، ان زخمی کارکنوں دیکھنے کے لیے۔ وہ لیاری پہنچ گئیں اپنے شہیدوں کے گھروں پہ، جبکہ ان کو تھریٹ تھی، لیکن انہوں نے کسی دھمکی کی، کسی تھریٹ کی انہیں پرواہ نہیں کی۔ انہوں نے ہمیشہ عوام کے درمیان اپنی زندگی گزاری۔ اس دن محترمہ بے نظیر بھٹو کا حوصلہ پوری دنیا نے دیکھا۔ یہ سانحہ ہمت، بہادری اور قربانی کی ایک بہترین مثال بن گیا۔ مشکل حالات کے باوجود محترمہ بے نظیر بھٹو شہید اپنے مشن سے کبھی پیچھے نہیں ہٹیں۔ ان کا عزم پاکستان میں جمہوریت، انصاف اور عوامی خدمت کی ایک روشن مثال ہے۔ نورین آصف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدارت اسلام آباد میں ہوا، جس میں آئین کے آرٹیکل 209 کے تحت 74 شکایات کا جائزہ لیا گیا۔ 70 شکایات متفقہ طور پر خارج کر دی گئیں، ایک پر کارروائی مؤخر، جبکہ 3 شکایات پر مزید کارروائی کا فیصلہ کیا گیا۔ سپریم جوڈیشل کونسل نے ججز ضابطہ اخلاق میں ترمیم کرتے ہوئے واضح کیا ہے کہ ججز میڈیا پر بات نہیں کر سکیں گے۔ ججز الزامات کا جواب تحریری طور پر ادارہ جاتی رد عمل کے لیے قائم کمیٹی کو بھیجیں گے۔ ترمیم سے جج کو عدالتی کام میں تیزی اور فیصلوں میں تاخیر سے گریز کا پابند بنایا گیا ہے۔ جج آئینی حلف کی خلاف ورزی کرنے والے کسی اقدام کی حمایت نہیں کرے گا اور نہ ہی وہ غیر ملکی اداروں سے دعوت قبول کرے گا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ طارر لاہور میں چیئرمین پنجاب گروپ اور دنیا نیوز نیٹ ورک میاں عامر محمود کے گھر گئے اور ان کی ہمشیرہ کے انتقال پر تعزیت اور ہمدردی کا اظہار کیا۔ عطا اللہ طارر نے کہا کہ وہ لواحقین کے غم میں برابر کے شریک ہیں اور مرحومہ کے بلند درجات کے لیے دعا گو ہیں۔ وفاقی وزیر نے مرحومہ کے ایصال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی اور ورثاء کے لیے صبر جمیل کی دعا کی۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ طارر سے پاکستان میں روس کے سفیر البرٹ بی خروف نے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں دو طرفہ تعلقات، شمالی علاقوں میں سیاحت کے فروغ اور ڈیجیٹل انفلوئنسر سمیت نوجوانوں کے وفود کے تبادلوں سے متعلق تجاویز پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر اے پی پی اور سپوٹنک نیوز ایجنسی کے درمیان مفاہمت کی یادداشت کے علاوہ پاکستان ٹیلی ویژن اور رشین ٹی وی کے مابین تعاون کے معاہدے کو حتمی شکل دینے پر بھی گفتگو ہوئی۔ دونوں رہنماؤں نے میڈیا، ثقافت اور سیاحت کے شعبوں میں دو طرفہ تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق کیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات نے کہا کہ پاکستان اور روس کے درمیان باہمی اعتماد اور احترام پر مبنی سفارتی تعلقات استوار ہیں۔ روسی سفیر نے کہا کہ پاکستان میں شمالی علاقہ جات کی سیاحتی صلاحیت دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے پرکشش ہے۔ روسی سیاح پاکستان کے سیاحتی علاقوں میں خاص دلچسپی رکھتے ہیں۔ وفاقی وزراء اور وزراء مملکت نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ موجودہ قیادت کی وجہ سے پاکستان معاشی اور سفارتی میدان میں بھرپور کامیابیاں سمیٹ رہا ہے۔ نواب علی شاہ کی رپورٹ۔ ویسے تو پاکستان کی کامیاب سفارتکاری کو اب دنیا بھر میں تسلیم کیا جا رہا ہے۔ خاص طور پر غزہ جنگ بندی کے معاہدے کو لے کر وفاقی کابینہ نے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی کوششوں کو بے حد سراہا ہے اور یہ امید ظاہر کی ہے کہ پاکستان کا مستقبل روشن ہے۔ وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے جو رول ادا کیا اور فلسطین میں امن واپس لائے ہیں۔ پیلسٹینین سیلف ڈٹرمنیشن کے رائٹس، ان کا ملک، ان کے بچوں کی سالمیت، ان کے بچوں کا پیس، اور ہم سارے وزیر اعظم کا بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے بین الاقوامی سطح پہ اس آواز کو بلند کیا۔ الحمدللہ آج غزہ میں جو امن ہوا، جو وہاں کے فلسطینیوں کی آنکھوں میں آنسو تھے، وہ جو خوشی کے آنسو تھے، اس میں حصہ پاکستان اور پاکستان کے وزیر اعظم کا بھی ہے۔ وفاقی وزراء نے کہا کہ پاکستان ہمیشہ سے فلسطینیوں کے حقوق کی بات کرتا رہا ہے اور یہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کا اہم حصہ ہے۔ آج کوئی ایسی محفل بین الاقوامی دنیا کے اندر مکمل نہیں ہوتی جس کے اندر پاکستان کی شرکت نہ ہو، تو ان اچیومنٹس کے اوپر، ان کامیابیوں کے اوپر میرے خیال سے پوری قوم کو وزیر اعظم پاکستان کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ غزہ کے معاملے میں پاکستان کی جو سفارتی کوششیں تھیں، وہ جس طرح پاکستان کو اور پاکستان کی لیڈرشپ کو عالمی اسٹیج پہ سامنے لا کے کھڑا کیا ہے، ہم سب اللہ کے شکر گزار ہیں۔ غزہ میں جو اللہ کے خاص کرم سے جو امن ہوا اور اس میں جو کردار
پاکستان نے ادا کیا میں اس پہ وزیر اعظم پاکستان کو اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دینا چاہتا ہوں. پرائم منسٹر صاحب کی ڈیلیوریز پر اگر بات کرو اور پی ڈی ایم کی گورنمنٹ سے شروع کرو اور ابھی تک جو اچیومنٹ اس نے اس طرح مشکل حالات میں حاصل کیے اور اس نے اپنی محنت کی وجہ سے ہر جگہ اپنے آپ کو ثابت کر دیا ہے کہ آپ جہاں بھی محنت کریں, وہی فارن افیئر ہے, وہی ڈیفنس کے ایشو ہے, ملک کو چلانا ہے اور کوآرڈینیشن کرنا ہے, سب کو ساتھ چلانا ہے, وہ سب کچھ انہوں نے ثابت کر دیا. حالیہ کامیابیاں جو سفارتی محاذ پہ پاکستان کو حاصل ہوئی ہیں, پاکستان کا وقار, پاکستان کی عزت, ہم اس مقام کی طرف, اس سٹیچر کی طرف رواں دواں ہیں. فلسطین میں امن میں جو کردار پاکستان نے ادا کیا وہ سب کے سامنے ہے. پاکستان کی کامیاب سفارتکاری پر تجزیہ کاروں کا ماننا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر نے دنیا بھر میں کامیاب سفارتکاری کی تاریخ رقم کی ہے. پی ٹی وی نیوز کے لیے اسلام آباد سے نواب علی شاہ. وزیر خزانہ نے پیٹرسن انسٹیٹیوٹ آف بین الاقوامی معاشیات کی گول میز اجلاس میں شرکت کی اور پاکستانی معیشت کے چیلنجز اور مواقع 2025 اور اس کے بعد کے موضوع پر خطاب کیا. وزیر خزانہ نے شرکاء کو پاکستان کی حالیہ معاشی پیش رفت سے آگاہ کیا. وزیر خزانہ نے حکومت کے اصلاحاتی عزم کو دہراتے ہوئے کہا کہ سرمایہ کاری اور اقتصادی تعاون کے نئے مواقع پیدا کر رہے ہیں. وزیر خزانہ نے شرکاء کے سوالات کے جوابات بھی دیے. واشنگٹن میں وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب نے برطانیہ کی بین الاقوامی ترقی کی وزیر بیرنس جینی چیپمین سے ملاقات کی اور برطانیہ کی طویل المدتی ترقیاتی معاونت کا شکریہ ادا کیا. انہوں نے ڈیجیٹل ڈیش بورڈ منصوبے کی تیاری میں جاری اشتراک عمل کو خوشائن قرار دیا. سینیٹر محمد اورنگزیب نے ترقیاتی منصوبوں کے انتخاب اور نفاذ میں اسٹیک ہولڈر سے مشاورت کے عمل کو مزید مضبوط کرنے پر زور دیا. وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب نے واشنگٹن میں فچ ریٹنگز کے حکام سے ملاقات کی اور پاکستان کی کریڈٹ ریٹنگ کو بی کے ساتھ مستحکم آؤٹ لک دینے کا شکریہ ادا کیا. وزیر خزانہ نے بین الاقوامی مالیاتی فنڈ کے ساتھ طے پانے والے اسٹاف لیول سمیت ٹیکس نظام, توانائی, نجکاری اور سرکاری اداروں میں کی جانے والی اصلاحات پر روشنی ڈالی. سینیٹر محمد اورنگزیب نے فش ٹیم کو چینی مارکیٹ میں پانڈا بانڈ کے اجراء کے عمل اور امریکی انتظامیہ کے ساتھ تجارتی اور ٹیرف مذاکرات کے بارے میں بھی بتایا. مصنوعی ذہانت کے ذریعے نوجوانوں کو ہنرمند بنانے کا عزم. اسلام آباد میں پاکستان اور سعودی عرب کے اشتراک سے گو اے آئی ہب پاکستان کا افتتاح کر دیا گیا. رپورٹ کر رہی ہیں کنزا نقوی. ٹیکنالوجی کی دنیا میں پاکستان اور سعودی عرب کے مابین ڈیجیٹل تعاون کو فروغ دینے کی سمت تاریخی پیش رفت. وزارت آئی ٹی و ٹیلی کمیونیکیشن اور سعودی کمپنی گو ٹیلی کام کے اشتراک سے گو اے آئی ہب کا قیام عمل میں لایا گیا ہے. Every great journey begins with a spark. A spark that turns imagination into intelligence. وفاقی وزیر آئی ٹی شیزہ فاطمہ خواجہ نے افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان دہائیوں پر محیط دوستی کو پاک سعودی اکنامک کوریڈور نے مزید مضبوط کر دیا ہے. اس پلیٹ فارم کے ذریعے پاکستانی ٹیلنٹ کو سعودی عرب سمیت عالمی مارکیٹ تک رسائی حاصل ہوگی. اس کے ذریعے پاکستان میں وہ تمام لوگ جو سعودی عربیہ میں بزنس کرنا چاہتے ہیں وہ اس پلیٹ فارم سے بغیر وہاں جائے, بغیر پیسے خرچ کیے, اس پلیٹ فارم پہ لاگ ان کر کے اپنی سروسز سعودی عربیہ میں اویلیبل کر سکتے ہیں. اس سے ہمارے بچے آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں ٹرین بھی ہوں گے, ان کو نوکریاں بھی ملیں گی, بزنسز کے لیے انویسٹمنٹ بھی آئے گی. سی ای او گو ٹیلی کام یحییٰ بن صالح المنصور نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان کی ڈیجیٹل ترقی کے لیے طویل المدتی تعاون کے عزم کا اظہار کیا. Thousands of words you can say about this picture, and this really express our relationship with Pakistan. Saudi Arabia and Pakistan, Go Telecom is so proud to advance the vision and direction, and we are launching Go AI Hub, second after the Silicon Valley in Islamabad. گو اے آئی ہب کا قیام وزیر اعظم کے حالیہ دورے ریاض کے دوران طے پانے والے معاہدوں کا تسلسل ہے. خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل نے اہم شراکت داری کو عمل میں لانے کے لیے کلیدی کردار ادا کیا. اس موقع پر مفاہمتی یادداشتوں میں ڈیٹا سینٹر, اے آئی انفراسٹرکچر اور ٹیلنٹ ہب کے قیام پر بھی اتفاق کیا گیا. کنزا نقوی, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد.
वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को मलेशिया के वज़ीर आज़म दातू सरी अनवर इब्राहिम ने टेलीफोन किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने हालिया दौरे कुआलालंपुर के दौरान मलेशिया की क़यादत और आवाम की जानिब से पुरतपाक मेज़बानी पर शुक्रिया अदा किया। उन्होंने इस बात पर इत्मीनान का इज़हार किया कि दौरे में तय पाने वाले समझौतों बिलखसूस हलाल गोश्त की बरामद और दीगर बाहमी मफाद के शोबों से मुताल्लिक मामलात पर मुस्बत पेशरफ्त से पाकिस्तान और मलेशिया के ताल्लुकात को नई जहत मिली है। दोनों रहनुमाओं ने खित्ते की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने मलेशिया के हममनसब अनवर इब्राहिम को शर्म उल शेख में होने वाले गजा अमन मुआहिदे के दस्तखत की तकरीब में अपनी शिरकत के बारे में आगाह किया। दोनों रहनुमा ने अमन की कोशिश का खैर मकदम करते हुए उम्मीद जाहिर की कि इकदाम फलस्तीन के अवाम की तकालीफ के फौरी खात्मे, गजा में इंसानी इमदाद की बिला रुकावट फराहमी और खित्ते में पायदार अमन व इस्तेहकाम के क़याम में मददगार साबित होगा। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम को पाकिस्तान अफगानिस्तान सरहदी सूरत हाल से भी आगाह किया। उन्होंने इस अमर पर जोर दिया कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में अमन व इस्तेहकाम का ख़्वाहां है, ताहम पाकिस्तान को अफगान सरजमीन से होने वाली सरहद पार दहशतगर्दी का सामना है। वज़ीर आज़म ने इस बात पर जोर दिया कि अफगान हुकाम मौसर इक़दाम करें और इन दहशतगर्द नेटवर्क्स को ख़त्म करें जो अफगान सरजमीन से पाकिस्तान के अंदर हमले कर रहे हैं। वज़ीर आज़म ने बताया कि पाकिस्तान ने अफगान हुकाम की दरखास्त पर दोहा में मुज़ाकरात के लिए आर्जी जंग पर रजामंदी जाहिर की थी। वज़ीर आज़म ने कहा कि हमने तमाम दहशतगर्द गिरोहों बशमूल फितनतुल खवारिज, फितनल हिंदुस्तान, TTP और BLA के खिलाफ अमली इक़दाम की ज़रूरत पर जोर दिया ताकि सरहदी इलाकों में अमन इस्तेहकाम बहाल किया जा सके। वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम ने इन हालात पर तशवीश का इजहार किया और खित्ते में कशीदगी कम करने और अमन इस्तेहकाम की बहाली में तामीरी किरदार अदा करने की पेशकश की। दोनों रहनुमाओं ने राबते में रहने पर इत्तेफाक किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को मलेशिया के वज़ीर आज़म दातू सरी अनवर इब्राहिम ने टेलीफोन किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने हालिया दौरे कुआलालंपुर के दौरान मलेशिया की क़यादत और आवाम की जानिब से पुरतपाक मेज़बानी पर शुक्रिया अदा किया। उन्होंने इस बात पर इत्मीनान का भी इजहार किया कि दौरे में तय पाने वाले समझौतों बिलखसूस हलाल गोश्त की बरामद और दीगर बाहमी मफाद के शोबों से मुतालिक मामलात पर मुस्बत पेशरफ्त से पाकिस्तान और मलेशिया के ताल्लुकात को नई जहत मिली है। दोनों रहनुमाओं ने खित्ते की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपने मलेशिया के हममनसब अनवर इब्राहिम को शर्म शेख में होने वाले गजा अमन मुआहिदे की दस्तखत की तकरीब में अपनी शिरकत से मुतालिक आगाह किया। दोनों रहनुमाओं ने अमन की कोशिशों का खैर मकदम करते हुए उम्मीद जाहिर की कि ये इक़दाम फलस्तीन के अवाम की तकालीफ के फौरी खात्मे, गजा में इंसानी इमदाद की बिला रुकावट फराहमी और खित्ते में पायदार अमन व इस्तेहकाम के क़याम में मददगार साबित होगा। मकबूजा जम्मू कश्मीर में लद्दाख खित्ते के ज़िला लेह में इंतजामिया ने पुरअमन मार्च को रोकने के लिए आज सख्त पाबंदियां नाफिज कर दी हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक मार्च की कॉल लेह एपिक्स बॉडी ने दी थी, जिसका मकसद भारतीय फोर्सेज की फायरिंग से गुज़श्ता माह की 24 तारीख को हलाक होने वाले 4 मुजाहिरीन के लवाहिकीन के साथ इजहारी यकजहती करना, रियासती दर्जे की फराहमी, छठे शेड्यूल के नफाज और ज़ेर हिरासत नौजवानों की रिहाई के मुतालबे पर जोर देना था। ताहम डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने मार्च को रोकने के लिए पाबंदियां आयद करने के अहकाम जारी किए। इंतजामिया ने लेह एपिक्स बॉडी के शरीक चेयरमैन चेयरिंग डोचे को भी घर में नजरबंद कर दिया, जबकि पूरे लद्दाख में इंटरनेट सर्विस मुअत्तल कर दी गई। कांग्रेस के मकबूजा जम्मू कश्मीर शाख ने रियासती दर्जे की बहाली के लिए श्रीनगर में पार्टी हेडक्वार्टर के बाहर एहतजाजी मुजाहिरा किया। इस मुजाहिरे की क़यादत पार्टी सदर तारिक हमीद खरा ने की। उन्होंने इस मौके पर कहा कि अगस्त 2019 में जम्मू कश्मीर की खुसूसी हैसियत के खात्मे के बाद से कश्मीरियों को आईनी और जमहूरी हुकूक से मुसलसल महरूम रखा जा रहा है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान ने श्रीनगर से जारी एक बयान में कहा है कि जम्मू कश्मीर पर जारी गैर कानूनी कब्जे और कश्मीरी अवाम के खिलाफ इसकी जारहियत से पूरा खित्ता मुसलसल एक गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार है। भारतीय हुकूमत ने कश्मीरियों को निशाना बनाने के लिए भारतीय फौज और पैरामिलिट्री की सरपरस्ती में हिंदुत्व ग्रुपों को मुतहर्रिक कर रखा है। वेदर अपडेट में खुशामदीद। नाज़रीन, महकमे मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश, जबकि पहाड़ी इलाकों में सर्द रहने की तवक्को है। अब बात करेंगे आज रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की। मिट्टी में 40, लसबेला, तुरबत और छौर में 39 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। खेलों की खबरों में आपको खुशामदीद कहते हैं। अफगानिस्तान की जगह जिम्बाब्वे को 3 मुल्की T20 सीरीज में शामिल कर लिया गया। पाकिस्तान, जिम्बाब्वे और श्रीलंका के दरमियान 3 मुल्की T20 सीरीज अगले माह खेली जाएगी। सीरीज 17 से 29 नवंबर तक रावलपिंडी और लाहौर में शेड्यूल है। पाकिस्तान और जिम्बाब्वे का इफ्तिताही मैच 17 नवंबर को रावलपिंडी में खेला जाएगा। श्रीलंका और जिम्बाब्वे का मैच 19 नवंबर को रावलपिंडी में शेड्यूल है। लाहौर का गजाफी स्टेडियम 5 मैचेस की मेजबानी करेगा। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का कहना है कि जनूबी अफ्रीका के खिलाफ वनडे सीरीज की कप्तानी के लिए हतमी फैसला नहीं हुआ। तर्जुमान पीसीबी के मुताबिक हेड कोच माइक हसन ने चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी को बाज़ाब्ता तौर पर खत लिखा है, जिसमें कप्तान के नाम को हतमी शक्ल देने के लिए सिलेक्शन कमेटी और एडवाइजरी कमेटी का मुश्तरका इजलास बुलाने की सिफारिश की गई है।
रावलपिंडी क्रिकेट टेस्ट के लिए पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने तैयारियों का आगाज कर दिया है। कौमी स्क्वाड ने रावलपिंडी स्टेडियम में प्रैक्टिस की। खिलाड़ियों ने फील्डिंग, बॉलिंग और बैटिंग की प्रैक्टिस की। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान सीरीज का दूसरा टेस्ट पीर से रावलपिंडी में शुरू होगा। सीरीज में पाकिस्तान को 1-0 की बढ़तरी हासिल है। लाहौर में खेला गया पहला टेस्ट पाकिस्तान ने 93 रन से अपने नाम किया था। टेस्ट सीरीज के दौरान शायकीन का स्टेडियम में दाखिला मुफ्त रखा गया है। खेलों की खबरों के साथ ही खबरनामा इख्तिताम के साथ पहुंचा। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। हर वक्त बर वक्त